बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इलेक्शन 2024 के इस खुसूसी प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। आज के प्रोग्राम में हम कौमी असम्बली के जिन दो हलकों की बात करेंगे उनमें NH-64 गुजरात और NH-247 कराची शामिल है। प्रोग्राम के इस पहले हिस्से में हम बात कर लेते हैं NH-64 गुजरात की। NH-64 पुरानी हल्काबंदी के मुताबिक NH-69 था। गुजरात के शहरी ख़राब इंफ्रास्ट्रक्चर, सीवेज के ख़राब निज़ाम, पीने के साफ़ पानी की अदम दस्तियाबी और सेहत के बुनियादी मसाइल से परेशान हैं। एजाज अहमद शाकिर हमारे नुमाइंदे हैं, उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए देखते हैं। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ गुजरात के हलका NH-64 गुजरात 3 में। ये वो हलका है जहाँ से 2018 के इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद आज़म की टिकट पर चौधरी परवेज़ इलाही जो हैं वो MNA मुंतखब हुए। उन्होंने 1,22,000 से ज़ायद वोट हासिल किए और इनके मद्दे मुकाबिल मुस्लिम लीग नून के चौधरी मुबशर हुसैन जो हैं वो सिर्फ 49,000 वोट हासिल कर सके थे। 8 लाख आबादी वाले इस हलका के अवाम के क्या मसाइल हैं और इस हलका के अवाम अपने अवामी नुमाइंदों की कारकर्दगी से कितने मुतमईन हैं और उनके आने वाले इलेक्शन से क्या तवक्कुआत हैं, जानते हैं गुजरात के शहरियों से। हमारे कोई मसाइल हल नहीं हुए, ना कोई गलियां बनी हैं, ना कोई मोहल्ले वो जो रोड बने हैं। परवेज़ इलाही साहब थे, उन्होंने माशाल्लाह बहुत अच्छा काम किया है। उन्होंने गुजरात की आवाम को भरपूर फ़ायदा दिया है, सड़कें बनाई है। हमारे गुजरात शहर की ये जलालपुर जट्टा रोड और ये जना रोड, ये सारा परवेज़ इलाही हुकूमत जब आई उन्होंने शुरू किए ये प्रोजेक्ट, लेकिन ये हुकूमत आई उन्होंने सारे ब्लॉक कर दिए, रोक दिए। इस हुकूमत को चाहिए कि इलेक्शन साफ और शफाफ कराएं ताकि पता चल सके, इनको पता चले कि ये कितने जोगे हैं। सियासतदान आते हैं, जैसे कि हमारा सियासतदान सलीम सरवर जोड़ा साहब हैं, आते हैं वोट ले जाते हैं। वैसे का वैसा रोड है, पूरे गुजरात की सीवरेज भी बहुत ख़राब है। 2 साल हो गए ना भाईजान, रोड बनता को नहीं पाया ते वहाँ बड़ी ना मुश्किलात दे विच गुजरदी है ते रोड एक्सीडेंट भी बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। इत्थे 1 साल 2-3 महीने हो गए हैं, ये सड़क खराब पड़ी है, कोई इधर आया नहीं। इतना बड़ा खड्डा थी, बंद कराया खड्डा में पानी कटन ले साडा भी ते अपना भी। गुजरात के अवाम का कहना है कि सियासतदान सिर्फ वोट लेने तक ना रहे, खुदारा वो वोट लेते हैं अवाम के मसाइल के हल के लिए, लेकिन गुजरात के मसाइल दिन ब दिन बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। उनका ये मुतालबा है कि सियासतदान वोट लें लेकिन गुजरात को मसाइल से भी पाक करने के जो वादे करते हैं इनको अमली जामा पहनाएं। ये रिपोर्ट आपने देखी। इसी पर मजीद बात करने के लिए एजाज अहमद शाकिर से हम बात करेंगे। टेलीफोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया है, जबकि सीनियर सहाफ़ी वसीम अशरफ भट्ट ने भी हमें ज्वाइन किया है, उनसे इस पर तज्जिया लेंगे। पहले एजाज आपसे जानना चाहेंगे, इस हलके के आबादी के हवाले से 8 लाख से ज़ायद आबादी पे मुश्तमिल ये हलका है। सीवेज का मसाइल है, ट्रैफिक का मसला है, तालीम का मसला है और दीगर बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी के मसाइल हैं। क्यों हल नहीं हो सके ये मसाइल? अवाम क्या कहते हैं? अवाम ने हमेशा अवामी नुमाइंदों पे इस उम्मीद के साथ इन्हें ये वोट दिए कि इनके मसाइल हल होंगे, लेकिन ये मरकजी और कलीदी हैसियत रखने वाला जो हलका है इसके अवाम के जो बुनियादी मसाइल हैं, तालीम के हैं, सेहत के हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के हैं, वो कम होने की बजाय बड़े हैं। मैं आपको बताऊं कि पिछले 5 से 6 सालों के दरमियान तो गुजरात का सीवरेज सिस्टम बिल्कुल तबाह हो चुका है, नकारा हो चुका है। हल्की सी बारिश होती है तो पूरा शहर जो है वो पानी में डूबा हुआ नजर आता है और अब तो सूरत हाल ये है कि लोगों के घरों में पानी भी दाखिल हो जाता है। जो हमारी एक मरकजी शाहराह है जलालपुर जट्टा रोड, ये मुकम्मल तौर पे तबाह हो चुकी है। आपसे जानना ये चाहेंगे एजाज के काफ लीग के जो फैमिली है, चौधरी बरादरान हैं और अब PTI में भी वो शामिल हैं, वो दावे तो बहुत करते हैं कि हमने गुजरात में बड़ा काम किया है और ओवरऑल पंजाब में हमने बहुत ज़्यादा काम किया है। तो क्या वजह है कि अपने हलके में ही इतने ज़्यादा मसाइल सामने आ रहे हैं और काम नहीं हो सके यहाँ पे? इस दौर में उन्होंने कुछ ऐसा तवज्जो नहीं दे सके। हाँ, ये ज़रूर हुआ है कि जब उन्हें ये दोबारा वज़ारत आला मिली है, इस दौरान उन्होंने गुजरात में कुछ नए मनसूबाजात, खुसूसन रोड इंफ्रास्ट्रक्चर जो है इस हवाले से शुरू किए। गुजरात की जो मेन शाहराह है पुरानी GT रोड, ये बनवाई गई और इसके साथ साथ जो मज़ाफ़ाती इलाके हैं, जो परवेज़ इलाही का जो हलका है, कुंजा का इलाका है, वहाँ पे नई रोड्स बनाई गई। एक नया प्रोजेक्ट आया था जो मुख्तलिफ देहात को लिंक करता हुआ
आगे निकल रहा था। यानी लेकिन तरक्याती कामों वो के इसको मुकम्मल अधूरा नहीं रह कर जाने की वजह से लोगों को यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दुश्वारी फेस करनी पड़ रही है, इसी वजह से लोग परेशान भी दिखाई दे रहे हैं। आप हमारे साथ मौजूद रहिए एजाज। इस वक्त सीनियर सहाफ़ी वसीम ने भी हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया वसीम साहब आपके वक्त का। आपसे बात ये करना चाहेंगे कि गुजरात का हल्का NH64 जो कि पुरानी हल्का बंदी के मुताबिक NH69 था, हल्के में कौन से बड़े मसाइल हैं जिन पर काम करना ज़रूरी है? हमने ये तो डिस्कस कर लिया कि पानी के मसले हैं, ट्रैफिक के मसले हैं, सेहत के मसले हैं। आप क्या समझते हैं कौन से मज़ीद ऐसे मसाइल हैं जिन पर काम होना ज़रूरी है? इस हल्के में जो सबसे बड़ा इस वक्त जो और बड़ा दरीना मसला है वो निकासी आब का मसला है। और यानी गुज़श्ता 40-50 दहाइयों में भी इस मसले को यहाँ की जो सियासी क़यादत और इंतज़ामिया और जो गवर्नमेंट्स आती रही हैं ऊपर से, वो इस मसले को हल करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम है। और दूसरी सबसे जो मैं समझता हूँ गुजरात में इसकी एक आप कह लें कि विदाउट एनी प्लानिंग इसकी एक अर्बनाइजेशन हुई, इसकी एक्सपेंशन हुई, और कोई गुजरात में कोई ऑर्गेनाइज्ड और कोई फॉर्मल जो एक जो अर्बनाइजेशन होती है या जो टाउन प्लानिंग होती है उस पर यहाँ बिल्कुल भी अमल दरामद देखने में नहीं आया। अच्छा सर, ये बताइएगा कि अवाम के बुनियादी मसाइल को नज़रअंदाज करके क्या कोई सियासी जमात या अवामी नुमाइंदा उनकी नुमाइंदगी करने के काबिल हो सकता है? 5 साल में अगर हम देखें तो चौधरी बरादरान की तरफ से हल्के पे तवज्जो नहीं दी गई उस तरह। हमारे यहाँ देखने में आया है कि जो यानी हमारी जो सियासत है, जो इंतखाबात है, उसमें जो जोड़ तोड़ होता है, तो उसमें जो सियासी लोग हैं वो ये भी समझते हैं कि भाई सिर्फ तरक्याती कामों या डेवलपमेंट से वोट नहीं मिलते, बरादरियाँ, धड़ेबंदियाँ, इनफरादी तौर पे जो मौसर बासर लोग हैं वो अपने मफादात हासिल कर लेते हैं और अवाम बेचारे जो है उनका कोई पुरसाने हाल नहीं रहता है। तो अभी इस ज़मन में सियासी जमातों को भी और अवाम को भी बड़ा काम करने की ज़रूरत है। अच्छा, ये भी बताइएगा कि मुस्लिम लीग काफ ने सेहत के हवाले से बेहतरी के दावे किए हैं मगर तालीम पर कोई तवज्जो नहीं दी। स्पेसिफिकली अगर हम बात करें एजुकेशन की, गुजरात की आवाम का तालीम और पानी के हवाले से शिकवा और शिकायत भी नज़र आ रहा है, इसकी क्या वजह है, क्या कहेंगे आप? जी देखें, तालीम के हवाले से तो मैं ये कहूँगा कि इस पूरे रीजन में, गुजरांवाला रीजन के जो 6-7 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इनमें सबसे पहले यूनिवर्सिटी ऑफ गुजरात जो है वो हमारे यहाँ बनी। उस वक्त जो परवेज़ अली जब चीफ मिनिस्टर बने 2002 में, तो उन्होंने इस पर 2003 में ही काम शुरू किया और हमारे यहाँ 2004 में यूनिवर्सिटी का यहाँ कैंपस बना और 2007 में जाके तो इसका नया कैंपस हाफिज़ हयात कैंपस बन गया। तो आज वो यूनिवर्सिटी इस रीजन की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी समझी जाती है। तो इसलिए तालीम के हवाले से तो मैं नहीं समझता कि कोई ऐसा कुछ जायज़ शिकवा है, ये उनका एक क्रेडिट है। अच्छा, तालीम और सेहत के अलावा अगर हम बात करें तो गुजरात का इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत ज़्यादा ज़बूहाली का शिकार है। गुजरात के सियासतदान शहर की बेहतरी की जानिब कब सोचेंगे? आप क्या समझते हैं, क्या वजह है इंफ्रास्ट्रक्चर पर कोई तवज्जो नहीं दी गई अब तक? चीफ परवेज़ अली दोबारा पिछले साल जब चीफ मिनिस्टर बने थे तो उस वक्त कुछ और नए प्रोजेक्ट्स पे काम शुरू किया गया और कुछ जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको भी बेहतर करने की स्कीम्स लाई गई। लेकिन चूँकि वो थोड़ा टाइम था, उस पर कहीं काम शुरू हुआ तो मुकम्मल कहीं भी नहीं हुआ। वो जो इनकम्प्लीट काम है उस वजह से और ज़्यादा तबाही हुई है, गाड़ियों की, लोगों को तकलीफ़ है। अभी तक वो रोड्स जो हैं वो काफ़ी सारी रोड्स जो हैं वो इनकम्प्लीट हैं। NH64 से मुताल्लिक सीनियर सहाफ़ी वसीम अशरफ भट्ट का तज्ज़िया आपने सुना और उनसे पहले हमारे नुमाइंदे एजाज़ अहमद शाकिर ने इस हल्के के मसाइल और तफसीलात से आगाह किया। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अभी लेंगे एक ब्रेक और जब वापस आएंगे तो बात करेंगे NA247 की। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। प्रोग्राम के इस दूसरे हिस्से में हम डिस्कस करेंगे NA247 को। कराची का हल्का NA247 जो कि पुरानी हल्का बंदी के मुताबिक NA253 था, ये हल्का गुंजान आबाद इलाके पर मुहित है। पीने के साफ पानी, बिजली गैस की लोड शेयरिंग समेत कई मसाइल ने आवाम का जीना दो भर कर रखा है। आवाम का कहना है कि बुनियादी सहूलियात को तरस रहे हैं। हमारे नुमाइंदे असगर शाह ने एक रिपोर्ट तैयार की है, उसमें तफसीलात जानते हैं। कराची का हल्का NA247 7.5 लाख से ज़ायद आबादी पर मुश्तमिल है। यह हल्का पहले कराची के ज़िला जुनूबी में शामिल था, मगर नए हल्का बंदियों के बाद ये नंबर ज़िला वस्ती के हल्के को अलाट किया गया है।
حلقہ N247 قمیص و گوٹ سے ناگن چورنگی تک انتہائی گنجان آباد علاقے پر مشتمل ہے۔ حلقے میں پاور ہاؤس چورنگی، لال مارکیٹ، سندھی ہوٹل، اجمیر نگری، نیو کراچی، سیکٹر 5E، 5M بھی آتے ہیں۔ 2018 کے عام انتخابات میں حلقے سے MQM کے اسامہ قادری منتخب ہوئے تھے۔ 2013 میں MQM کے محمد صلاح الدین نشست پر کامیاب ہوئے تھے۔ حلقے کا بنیادی مسئلہ صاف پانی کی عدم فراہمی ہے۔ عوام ٹینکر مافیا سے مہنگا پانی خرید کر استعمال کرنے پر مجبور ہیں۔ بھائی جان یہاں پانی بھی نہیں ہے، یہاں بتی بھی نہیں ہے اور یہاں گیٹ بھی نہیں ہے، بند ہو جاتی ہے۔ کتنی دفعہ آ کے بنا کر لے کے گئے مگر کوئی سہولت نہیں دے رہے ہیں۔ پانی کے مسائل ہے، بجلی کے مسائل ہے، صفائی ستھرائی کے مسائل ہے۔ بجلی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، یہاں سب پریشان ہے عوام ساری ادھر۔ ایسا نمائندہ آ جائے جو ہے غریبوں کا خیال کرے۔ بچوں کے لیے نہ کھیل کے میدان ہیں اور نہ ہی تفریح کے لیے پارکس ہیں۔ ماضی میں بنائے گئے پارک بھی گندگی کا ڈھیر بن چکے ہیں۔ بچوں کے لیے کوئی نہ کھیلنے کا میدان ہے، اپنے بچوں کو پارک میں لے کر آئے گا، اچھا پارک ہوگا تو لے کر آئے گا نا۔ پارکس نہیں ہے یہاں پہ بچوں کو کھیلنے کے لیے، گندگی اتنی ہوتی ہے۔ کوئی بھی یہاں پارک وارک نہیں ہے، بلکہ اور کھیلنے کا پارک بھی تھا، وہاں پہ بھی جو ہے لائٹیں وائٹیں بند کر دیتے ہیں۔ خستہ حال سڑکیں اور ان پر بہتا گٹر کا پانی عوام کے لیے درد سر سے کم نہیں۔ بجلی اور گیس کی طویل لوڈ شیڈنگ نے بھی عوام کا جینا دوبر کر دیا ہے۔ حلقے کے ووٹرز کا کہنا ہے مختلف سیاسی جماعتوں کے امیدواروں کو آزمایا مگر مشکل میں کوئی کام نہ آیا۔ علاقہ مکین کہتے ہیں کہ 60 سال سے یہ علاقہ پسماندہ ہے اور ابھی تک ترقی نہیں ہوئی۔ عوامی مسائل کا رونا اپنی جگہ، اگر عوام واقعی ترقی چاہتے ہیں تو اپنے ووٹ کا استعمال سوچ سمجھ کر کرنا ہوگا۔ اصغر شاہ، آج نیوز، حلقہ N247 کراچی۔ رپورٹ آپ نے دیکھی، اسی پر مزید بات کرنے کے لیے اصغر شاہ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں، جبکہ تجزیہ کار احمد ملک نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، ان سے اس پر تجزیہ لیں گے۔ پہلے اصغر شاہ سے بات کریں گے۔ اصغر، آپ سے جاننا چاہیں گے، کراچی کا ضلع وسطی 7 لاکھ سے زائد کی آبادی پر مشتمل ہے۔ 2018 میں یہاں پر MQM کامیاب ہوئی، 2013 میں بھی MQM کامیاب ہوئی، تو روایتی طور پر یوں سمجھا جائے کہ MQM کی سیٹ ہے تو غلط نہیں ہوگا، لیکن اس کے باوجود اس حلقے کے اندر کام نہیں ہوئے۔ بنیادی مسائل جیسے پانی کا مسئلہ ہے، دیگر انفراسٹرکچر کا مسئلہ ہے، یہ بہت بنیادی مسائل ہیں، یہ ویسے کے ویسے ہی ہیں۔ جیسا آپ کو پتا ہے کہ یہ حلقہ N247 جو ہے یہ ایک بہت ہی بڑا حلقہ ہے، گنجان آباد حلقہ ہے، اور اس میں جیسے کہ آپ نے بتایا کہ تقریباً 7.5 لاکھ سے زیادہ نفوذ پر یہ مشتمل، آبادی پر مشتمل ہے۔ اچھا، اس کے اندر سے دیکھیں سن 2013 میں بھی MQM کے جو ہے وہ اپنے شیخ صلاح الدین صاحب جو ہے یہاں سے MNA منتخب ہوئے تھے، اور 2018 میں جو اسامہ قادری نے جو ہے وہ اس نشست کو کامیابی حاصل کی تھی۔ جیسا کہ MQM کی ہی یہ سیٹ ہے، لیکن باوجود اس کے جو ہے عوام جو ہے بہت ہی نالا اور بہت ہی غصے میں تھی کہ ہمیں آج تک نہ پانی مل سکا، نہ ہی سیوریج کا نظام صحیح ہو سکا۔ اور دیکھیں اصل بات یہ ہے کہ یہ وہ آبادی ہے جس کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے پینے کا صاف پانی۔ 60% آبادی جو ہے وہ پینے کے صاف پانی سے محروم ہے، اور جگہ بہ جگہ پہ جو ہے کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ اب تک جو ہے اس کی کوئی حالت سدھاری نہیں گئی۔ اب عوام کہتی ہے کہ جناب دیکھیں اب جو بھی آئے گا MNA یا MPS، ہم نے MQM کو آزمایا، اس نے کوئی کام نہیں کیا، اب دیکھیں کہ کون آتا ہے یہاں پہ، لیکن MQM کا ورکنگ بہت ہے یہاں پہ۔ اچھا اصغر، جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ MQM ابھی بھی یہاں متحرک نظر آ رہی ہے، لیکن پچھلے 10 سالوں کی پرفارمنس کو اگر ہم دیکھیں اور عوامی تاثرات کو سامنے رکھیں تو عوام تو بہت زیادہ نالا ہیں، کیونکہ بنیادی مسائل ان کے حل نہیں ہوئے اور کوئی بھی ترقیاتی کام نہیں ہوا پچھلے 10 سالوں میں۔ تو عوام کا کیا کہنا ہے، کس طرف رجحان دیکھ رہے ہیں آئندہ انتخابات کے اندر؟ دیکھیں عوام تو یہ کہہ رہی کہ اس دفعہ الیکشن میں ہم ووٹ انہی کو دیں گے جو ہمارے مسائل کو حل کرے گا۔ اب یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی جو ہے وہ بہت زیادہ متحرک ہوئی بھی ہے، چونکہ لوگوں سے ملاقات کر رہی ہے اور ان کے مسائل کو حل کرنے کے حوالے سے بات چیت کر رہی ہے۔ کچھ لوگ ایسے بھی موجود ہیں جو کہتے ہیں ہمیں صرف اور صرف بنیادی سہولیات، پینے کا صاف پانی، سیوریج کا نظام اور کھیل کے میدان عطا فرما دے تاکہ ہمارے بچے کھیل سکیں اور ہمیں صاف پانی میسر آ سکے۔ اب پہ معاملہ یہ ہے کہ دیکھیں کہ MQM تو اپنا کام کر ہی رہی ہے،
لیکن پیپلز پارٹی بھی جو ہے وہ اپنی کام میں بہت زیادہ آگے صحیح. ٹھیک ہے اصغر شاہ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے، اسی پہ مزید تجزیہ لیتے ہیں. صاحب نے ہمیں جوائن کیا، بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. آپ سے جاننا یہ چاہیں گے کہ نئی حلقہ بندی کے بعد NA 253 NA 247 بن گیا ہے. یہ نشست MQM کے پاس تھی. موجودہ صورتحال میں آپ کو کوئی سیاسی تبدیلی نظر آ رہی ہے اس حلقے کے اندر؟ MQM کے مختلف دھڑے بھی ابھی یکجا ہو چکے ہیں، اس سے ظاہر ہے کوئی نہ کوئی تو فرق پڑے گا. اب نئے سیاسی سینیریو میں جبکہ PTI جو ہے وہ خاصے دباؤ میں ہے، تقسیم کا شکار ہے، اس کے لوگ ساتھ چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو یہ ایک بڑی تبدیلی سیاست میں آئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور تبدیلی جو آئی ہے وہ یہ ہے کہ پاک سرزمین پارٹی اور اس کو امیدوار مصطفیٰ کمال صاحب جو اس وقت علیحدہ سے الیکشن لڑ رہے تھے، وہ اب MKM کا حصہ بن چکے ہیں، اور ان کے آنے کی وجہ سے MKM کی قوت میں اور ووٹ بینک میں مزید اضافہ ہوا ہے. تو آئندہ الیکشن میں یہ MKM پاکستان کے پلیٹ فارم پر پاک سرزمین پارٹی بھی ہوگی، یعنی وہ پارٹی اس میں ضم ہو چکی ہے. تو اس ووٹ بینک کے اضافے سے MKM پاکستان کو سپورٹ مل سکتی ہے. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ ترقیاتی کام بھی نہیں ہوئے پچھلے 10 سالوں کے اندر. یہ ہم نے اپنے پیکیجز میں سنوایا، عوام کیا کہہ رہے تھے. سیویج، صحت، تعلیم، پینے کے صاف پانی جیسے بنیادی مسائل ہیں، یہ کیسے حل ہوں گے؟ بڑا مسئلہ جو ہے وہ کراچی میں وہ شہری مسائل کا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ کراچی میں بلدیاتی مسائل حل نہیں ہوئے، روڈ سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، پانی کی فراہمی کا مسئلہ ہے، سیوریج کا مسئلہ ہے، اور اس طرح کے دیگر بے پناہ مسائل موجود ہیں. تو اس سینیریو میں جو ہے وہ بلدیاتی نمائندے بھی ایک بڑا اہم کردار ادا کریں گے، چونکہ بلدیاتی انتخابات ہو چکے ہیں اور کراچی کے میئر اور مختلف ٹاؤنز کے چیئرمین منتخب ہو چکے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا احمد صاحب کہ نئی پولیٹیکل ریالٹیز کے بعد اب سیاسی طور پر آپ کو کیا صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے؟ سندھ کی آئندہ آنے والی حکومت سے کیا توقعات کی جا سکتی ہیں موجودہ سچویشن میں؟ سیاسی طور پر اب تک بالکل واضح نہیں ہے کہ سندھ میں کیا صورتحال بنے گی. پورے سندھ میں گزشتہ 15 سال سے پاکستان پیپلز پارٹی برسر اقتدار رہی ہے اور خاصے بڑے مارجن سے جیتتی رہی ہے. آئندہ الیکشن میں کیا صورتحال ہوتی ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی بھی خاصی متحرک ہے، لیکن اس کے مقابلے میں جو صورتحال بنی ہے وہ یہ ہے کہ MKM پاکستان اور اس کے ساتھ پاک سرزمین پارٹی کا انضمام ہوا ہے، جس سے اس کے قوت میں اضافہ ہوا ہے. NA 247 پر احمد ملک کا تجزیہ آپ نے جانا، اور ان سے پہلے اس حلقے کے مسائل سے متعلق ہمیں تفصیلات بتا رہے تھے آج نیوز کے نمائندے اصغر شاہ. آپ دونوں کا بہت شکریہ. ناظرین، الیکشن 2024 کے اس خصوصی پروگرام میں آج ہم نے قومی اسمبلی کے 2 حلقوں کو ڈسکس کیا. اگلے پروگرام میں مزید حلقوں پر بات کریں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.